18 सितंबर 1954 को पैदा होने वाले मीर गुलाम मुर्तज़ा भुट्टो पाकिस्तान के नामवर सियासी रहनुमा और साबिक वज़ीर-ए-आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के बड़े साहिबजादे थे। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की पहली शादी 1943 में शीरीं अमीर बेगम से हुई, जबकि दूसरी शादी 1951 में ईरानी नय्याद कुर्द खातून नुसरत भुट्टो से अंजाम पाई। नुसरत भुट्टो से उनके 4 बच्चे हुए, बेनज़ीर भुट्टो, मीर मुर्तज़ा भुट्टो, सनम भुट्टो और शाहनवाज भुट्टो। मुर्तज़ा भुट्टो ने अपनी इब्तदाई तालीम कराची ग्रामर स्कूल से हासिल की। बाद आला तालीम के लिए पहले अमेरिका की हार्वर्ड यूनिवर्सिटी गए और फिर बरतानिया की ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से तालीम मुकम्मल की। तालिब इल्मी के ज़माने ही से वो एक हसास, जज्बाती और सियासी शऊर रखने वाले नौजवान के तौर पर जाने जाते थे। 5 जुलाई 1977 को पाकिस्तान के उस वक्त के आर्मी चीफ जनरल ज़ियाउल हक ने मुंतखब वज़ीर आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की हुकूमत का तख्ता उलटकर मुल्क में मार्शल लॉ नाफिज कर दिया। हालात की संगीनी को भांपते हुए जब 16 सितंबर 1977 को ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को गिरफ्तार किया गया तो उन्होंने अपने बेटे मुर्तज़ा भुट्टो को मुल्क से बाहर भेज दिया ताकि वो मुमकिना इंतकामी कार्रवाइयों से महफूज रह सके। 4 अप्रैल 1979 को ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को अदालती फैसले के तहत फांसी दे दी गई। उसके फौरन बाद जनरल ज़ियाउल हक की फौजी हुकूमत ने नुसरत भुट्टो और बेनज़ीर भुट्टो को भी गिरफ्तार कर लिया। दोनों खवातीन को तवील अरसे तक कैद और नजरबंदी का सामना करना पड़ा। ये वाकयात मुर्तज़ा भुट्टो की जिंदगी और सोच पर गहरे असरात छोड़ गए। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की फांसी के वक्त मुर्तज़ा भुट्टो और उनके भाई शाहनवाज भुट्टो लंदन में एक फ्लैट में मुकीम थे। बाद दोनों भाई अफगानिस्तान, शाम और दीगर ममालिक में भी मुकीम रहे। अफगानिस्तान में क़याम के दौरान अपने वालिद की हुकूमत के तख्ता उल्टे जाने और फिर फांसी के वाक़ये को एक सियासी कत्ल समझते हुए मुर्तज़ा और शाहनवाज भुट्टो ने मुबैना तौर पर अल ज़ुल्फ़िकार के नाम से एक तंजीम कायम की। उस तंजीम में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और उसकी तलबा तंजीम PSF के बाज़ कारकुन शामिल थे। दस्तयाब अखबारी रिकॉर्ड, सियासतदानों, पुलिस और रियासती इदारों के मौजूदा और साबिक अफसरान की गैर रस्मी गुफ्तगू के मुताबिक ये बहस आज तक मौजूद है कि आया कि अल ज़ुल्फ़िकार बराह रास्त मुर्तज़ा भुट्टो ने कायम की या उनके करीबी साथियों ने। इस बात पर तकरीबन सबका इत्तफाक है कि ये तंजीम अमली तौर पर मौजूद थी। रियासती इदारों के पास ऐसी इत्तलात और शवाहिद मौजूद थे जिनके मुताबिक अल ज़ुल्फ़िकार के रवाबित भारतीय और अफगान खुफिया इदारों से भी रहे। तंजीम ने मुसल्लह मज़ाहमत का रास्ता इख्तियार किया और 2 मार्च 1981 को PIA के पेशावर जाने वाली परवाज़ PK-326 को हाईजैक करने की जिम्मेदारी कबूल की। ये तियारा कराची से पेशावर जा रहा था जिसे काबुल ले जाया गया। वहाँ एक फौजी अफसर मेजर तारिक रहीम को जहाज के अंदर कत्ल करके उनकी लाश रनवे पर फेंक दी गई। हाईजैकर्स ने जनरल ज़ियाउल हक की हुकूमत को धमकी दी कि अगर उनके मुतालबात के तहत 53 कैदियों को रिहा ना किया गया तो जहाज में सवार तमाम 143 मुसाफिरों को कत्ल कर दिया जाएगा। 13 दिन तक जारी रहने वाली ये हाईजैकिंग बिलाखिर उस वक्त खत्म हुई जब मुसाफिरों को रिहा कर दिया गया। मुर्तज़ा भुट्टो के अहले खाना खुसूसन उनकी साहिबजादी फातिमा भुट्टो हमेशा अल ज़ुल्फ़िकार की मुसल्लह कार्रवाइयों और मुर्तज़ा भुट्टो के बराह रास्त किरदार की तरदीद करते रहे और इस इल्ज़ाम को कभी तस्लीम नहीं किया। जनरल ज़ियाउल हक के तवील मार्शल लॉ के खात्मे और 1988 में उनके फ़ज़ाई हादसे में हलाक होने के बाद पाकिस्तान में सियासी फ़ज़ा यकसर बदल गई। उसी बरस होने वाले आम इंतखाबात के नतीजे में बेनज़ीर भुट्टो पाकिस्तान की वज़ीर आज़म मुंतखब हुई। ये लम्हा भुट्टो खानदान के लिए बज़ाहिर खुशी का था, मगर दर हकीकत यहीं से खानदान के अंदर इख्तलाफात की एक नई और गहरी लकीर खींचना शुरू हुई। मुर्तज़ा भुट्टो जो तकरीबन 11 बरस जलावतनी में गुजार चुके थे, उस दौरान मुसलसल ये मौक़िफ़ इख्तियार करते रहे कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अब वो जमात नहीं रही जिसकी बुनियाद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने रखी थी। उनके नज़दीक पार्टी पर चंद मखसूस अफराद का कब्जा हो चुका था और नजरियाती कारकुन दीवार से लगा दिए गए थे। वो खुद को अपने वालिद की असल सियासी विरासत का अमीन समझते थे और यही सोच आगे चलकर बहन और भाई के दरमियान शदीद इख्तलाफात की बुनियाद बनी। मुर्तज़ा भुट्टो ने 1988 और 1999 में कई बार पाकिस्तान वापस आने की कोशिश की, मगर उन पर मुख्तलिफ मुकदमात और इल्ज़ामात के बायस उन्हें इजाज़त न दी गई। बिलाखिर 1993 में जब निगरान हुकूमत कायम हुई और सियासी फ़ज़ा निस्बतन नर्म हुई तो मुर्तज़ा भुट्टो तवील अरसे बाद वतन वापस आए। उनकी कराची आमद पर बड़ी तादाद में कारकुनों ने इस्तकबाल किया, जिसे पीपल्स
پارٹی کی مرکزی قیادت نے تشویش کی نگاہ سے دیکھا۔ واپسی کے بعد مرتضی بھٹو نے پاکستان پیپلز پارٹی شہید بھٹو کے نام سے الگ سیاسی جماعت قائم کی۔ یہ فیصلہ محض ایک سیاسی اقدام نہیں تھا، بلکہ یہ دراصل بے نظیر بھٹو کی قیادت کے لیے ایک براہ راست چیلنج تھا۔ مرتضی بھٹو کا موقف تھا کہ وہ پیپلز پارٹی کو اس کے اصل نظریے یعنی عوامی سیاست، طبقاتی جدوجہد اور اسٹیبلشمنٹ سے آزادی کی طرف واپس لے جانا چاہتے ہیں۔ یہاں سے بھٹو خاندان کا داخلی تصادم کھل کر سامنے آیا۔ بے نظیر بھٹو بطور وزیر اعظم ریاستی طاقت کی علامت تھی، جبکہ مرتضی بھٹو خود کو ایک مظلوم، بے دخل اور اصل وارث کے طور پر پیش کر رہے تھے۔ سندھ کی سیاست میں یہ کشمکش روز بروز شدت اختیار کرتی گئی۔ مرتضی بھٹو نے کراچی اور سندھ کے دیگر علاقوں میں جلسے جلوس شروع کیے، جن میں وہ نہ صرف فوجی اسٹیبلشمنٹ بلکہ اپنی بہن کی حکومت پر بھی کڑی تنقید کرتے تھے۔ ان کی تقاریر میں تلخی، شکوہ اور بغاوت کا عنصر نمایاں ہوتا چلا گیا۔ دوسری جانب سندھ حکومت، جس کی قیادت پیپلز پارٹی کے پاس تھی، مرتضی بھٹو اور ان کے ساتھیوں کو ایک سیکیورٹی رسک سمجھنے لگی۔ 1994 سے 1996 کے درمیان مرتضی بھٹو اور ان کے قریبی ساتھیوں پر کئی پولیس مقابلوں، چھاپوں اور مقدمات کی تلوار لٹکتی رہی۔ ان کا گھر، جسے 70 کلفٹن کے نام سے جانا جاتا تھا، مسلسل پولیس نگرانی میں رہا۔ مرتضی بھٹو اکثر یہ الزام لگاتے تھے کہ انہیں جان بوجھ کر سیاسی طور پر تنہا اور جسمانی طور پر نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ یہ وہ دور تھا جب سندھ پولیس اور صوبائی حکومت پر ماورائے عدالت اقدامات کے سنگین الزامات عائد ہو رہے تھے۔ انسانی حقوق کی تنظیمیں بھی سندھ میں پولیس مقابلوں پر سوالات اٹھا رہی تھی۔ ایسے میں مرتضی بھٹو کا موقف مزید شدت اختیار کرتا گیا کہ ریاست انہیں خاموش کرانا چاہتی ہے۔ 20 ستمبر 1996 کی رات کراچی کی سیاست اور بھٹو خاندان کی تاریخ کا ایک سیاہ باب بن گئی۔ اس روز مرتضی بھٹو اپنی رہائش گاہ 70 کلفٹن واپس آ رہے تھے کہ پولیس کے ایک بڑے دستے نے انہیں گھیر لیا۔ سرکاری موقف کے مطابق یہ ایک اچانک فائرنگ کا تبادلہ تھا، جبکہ مرتضی بھٹو کے حامیوں اور اہل خانہ کا کہنا تھا کہ یہ ایک منصوبہ بند کارروائی تھی۔ اس تصادم میں مرتضی بھٹو اور ان کے کئی ساتھی موقع پر ہی ہلاک ہو گئے۔ ان کے جسم پر لگنے والی گولیوں کے نشانات اور واقعے کے فوری بعد سامنے آنے والی تصاویر نے ملک بھر میں شدید رد عمل کو جنم دیا۔ سوال یہ اٹھا کہ اگر وہ ایک سیاسی رہنما تھے تو انہیں زندہ گرفتار کیوں نہ کیا گیا؟ مرتضی بھٹو کی ہلاکت کے صرف چند ہفتوں بعد صدر مملکت فاروق لغاری نے بے نظیر بھٹو کی حکومت کو برطرف کر دیا۔ سرکاری وجوہات میں بد انتظامی اور امن و امان کی خراب صورتحال شامل تھی، مگر عوامی سطح پر یہ تاثر گہرا ہو چکا تھا کہ مرتضی بھٹو کے قتل نے حکومت کی اخلاقی بنیادیں ہلا دی تھی۔ مرتضی بھٹو کی تدفین گڑھی خدا بخش میں ہوئی، جہاں بھٹو خاندان کے دیگر افراد بھی آسودہ خاک ہیں۔ یہ تدفین خاموش نہیں تھی، یہ ایک سوال تھا، ایک الزام تھا اور ایک ایسی یاد تھی جو آج تک پاکستانی سیاست کا پیچھا کر رہی ہے۔ مرتضی بھٹو کی ہلاکت کے فوراً بعد یہ معاملہ محض ایک پولیس مقابلہ نہ رہا، بلکہ ریاست، سیاست اور انصاف کے باہمی تعلق پر ایک بڑے سوال کی صورت اختیار کر گیا۔ ملک بھر میں سیاسی جماعتوں، صحافتی حلقوں اور انسانی حقوق کی تنظیموں نے اس واقعے کی شفاف اور آزادانہ تحقیقات کا مطالبہ کیا۔ حکومت کی برطرفی کے بعد قائم ہونے والی نگران انتظامیہ نے اس معاملے کو عدالتی دائرے میں لانے کا اعلان کیا، مگر یہ عمل بھی شکوک و شبہات سے پاک نہ رہ سکا۔ مرتضی بھٹو کے قتل کے مقدمے میں سندھ پولیس کے کئی سینئر افسران کو نامزد کیا گیا، جن میں اس وقت کے DIG شعیب سڈل کا نام بھی شامل تھا۔ ان پر الزام عائد کیا گیا کہ یہ کارروائی ایک منظم منصوبے کے تحت انجام دی گئی، تاہم طویل عدالتی عمل، گواہوں کے بیانات میں تضاد، شواہد کی عدم دستیابی اور ریاستی اداروں کی خاموشی کے باعث یہ مقدمہ کسی منطقی انجام تک نہ پہنچ سکا۔ عدالتی کارروائی کے دوران کئی اہم سوالات مسلسل نظر انداز ہوتے رہے۔ اگر یہ محض ایک اچانک تصادم تھا تو پولیس کی اتنی بھاری نفری کیوں موجود تھی؟ فائرنگ کا آغاز کس جانب سے ہوا؟ کیا واقعی گرفتاری کی کوشش کی گئی تھی، اور اگر کی گئی تھی تو ناکام کیوں ہوئی؟ یہ سوالات آج بھی عدالتی فائلوں اور عوامی یادداشت میں تشنا ہیں۔ مرتضی بھٹو کی صاحبزادی فاطمہ بھٹو اس سانحے کے بعد اپنے والد کے موقف اور یادداشت کی سب سے مضبوط آواز بن کر سامنے آئی۔ اپنی کتابوں، مضامین اور عوامی بیانات میں انہوں نے یہ موقف اختیار کیا کہ ان کے والد کو ایک سیاسی سازش کے تحت راستے سے ہٹایا گیا۔ فاطمہ بھٹو کے مطابق مرتضی بھٹو کو نہ صرف ریاستی اداروں بلکہ اس سیاسی نظام سے بھی خطرہ تھا جو طاقت اور مفاہمت پر قائم ہو چکا تھا۔ فاطمہ بھٹو یہ بھی کہتی ہیں کہ ان کے والد کی سیاست کا بنیادی نقطہ عوامی خود مختاری اور اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت کے خلاف مزاحمت تھا۔ ان کے نزدیک مرتضی بھٹو نہ تو دہشت گرد تھے اور نہ ہی مجرم، بلکہ وہ ایک ایسے سیاسی کارکن تھے
जिन्होंने ताकत के सामने सर झुकाने से इनकार कर दिया था। मुर्तजा भुट्टो की शख्सियत के गिर्द बढ़ने वाला ये बयानिया हमेशा मुतजाद रहा है। एक तरफ उन्हें एक बागी, सख्तगीर और मुसल्लह जिद्दोजहद से वाबस्ता शख्सियत के तौर पर पेश किया जाता है, जबकि दूसरी जानिब उन्हें एक नजरियाती, मज़ाहमती और उसूल पसंद सियासतदान समझा जाता है। हकीकत शायद उन दोनों के बीच कहीं मौजूद है, मगर अफसोस कि पाकिस्तान की सियासी तारीख में सच अक्सर मुकम्मल तौर पर सामने नहीं आता। रियासती बयानिया वक्त के साथ बदलता रहा, मगर अदालती फैसले में कोई हतमी सच तय न हो सका। यही वजह है कि मुर्तजा भुट्टो का नाम आज भी एक सवाल की मानद लिया जाता है, जिसका जवाब हर तबका अपनी सहूलत के मुताबिक देता है। मुर्तजा भुट्टो की सियासी जमात अमली सियासत में कोई बड़ी कामयाबी हासिल न कर सकी, मगर उनकी सोच और उनका बयानिया आज भी कई नौजवानों और मज़ामती सियासी हलकों में जिंदा है। वो एक ऐसी अलामत बन गए जो ये सवाल उठाती है कि क्या पाकिस्तान में नजरियाती सियासत की कोई गुंजाइश बाकी है। उनकी जिंदगी और मौत दोनों इस अमर की गवाह हैं कि इस मुल्क में ताकत, सियासत और इंसाफ के दरमियान तवाजुन हमेशा कमजोर रहा है। मुर्तजा भुट्टो न सिर्फ एक फर्द थे बल्कि एक नजरिया थे, और नजरियात को गोली से खामोश तो किया जा सकता है मगर खत्म नहीं किया जा सकता। मुर्तजा भुट्टो की दास्तान महज एक शख्स की कहानी नहीं बल्कि ये पाकिस्तान की सियासी तारीख का एक बाब है, जिसमें इक़्तिदार, खानदान, नजरिया और ताकत सब आपस में गुत्थम गुत्था हुए हैं। उनकी जिंदगी में सवाल थे और उनकी मौत ने उन सवालों को मजीद गहरा कर दिया। ये तारीख शायद किसी एक फैसले में कभी बंद ना हो सके, मगर जब तक ये सवाल जिंदा है मुर्तजा भुट्टो का नाम भी जिंदा रहेगा।